नाज़रीन 6 मरतबा हजर अस्वद को चोरी और शहीद किया गया। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किसने किस वक्त हजर अस्वद को चोरी किया और क्यों शहीद कर दिया गया। हजर अस्वद स्याह पत्थर है जो कि खाना काबा के एक कोने पर जुड़ा हुआ है। खाना काबा के तवाफ के दौरान हर चक्कर पर हजर अस्वद को बोसा देना लाजमी है। अगर रश ज़्यादा हो तो तवाफ के दौरान हजर अस्वद की जानिब दोनों हाथ उठाकर इशारे से बोसा लेते हैं। इस अमल को इस्तलाम कहते हैं। हजर अस्वद इस दुनिया का पत्थर नहीं बल्कि यह आसमान से उतरा था जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके फर्जंद हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम खाना काबा की तामीर कर रहे थे। तो ये पत्थर जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने जन्नत से लाकर इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दिया था। इब्राहीम ने अपने हाथों से इसे खाना काबा पर नस्ब किया, लेकिन तब से अब तक कई बार हजर अस्वद को चुराया और तोड़ा जा चुका है। हजर अस्वद अब छोटे छोटे टुकड़ों की सूरत में है, जिसे खास किस्म की गूंद से जोड़कर चांदी के एक बड़े सांचे में संभाल कर खाना काबा के साथ नस्ब किया गया। सन 606 ईस्वी में जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 35 बरस थी तो मक्का में शदीद सैलाब आया, जिससे खाना काबा की इमारत को नुकसान पहुंचा। मक्का के कबाइल ने मिलकर खाना काबा की दोबारा तामीर की, लेकिन जब हजर अस्वद नस्ब करने का मौका आया तो तमाम कबाइल के सरदार आपस में उलझ पड़े। हर सरदार चाहता था कि वो ये सआदत हासिल करे। ये झगड़ा तारीख के सबसे बड़े कानूनदान, कायनात के ज़हीन तरीन इंसान और मुदब्बिर आज़म हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलझाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मशवरे पर हजर अस्वद को एक चादर में रखा गया था। चौधरियों और सरदारों ने चादर का एक एक कोना पकड़ा और उसे खाना काबा के पास लाए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजर अस्वद को उठाकर खाना काबा पर नस्ब कर दिया। हजर अरबी जुबान में पत्थर को कहा जाता है। अस्वद का मतलब है स्याह, लेकिन जब हजर अस्वद जन्नत से लाया गया तो ये स्याह नहीं था, सफ़ेद रंग का था। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्मत और बाद में आने वाली हज़ारों उम्मतों ने हजर अस्वद को चूम कर अपने गुनाहों से नजात हासिल की। हजर अस्वद इंसान के गुनाहों को चूस लेता है। रवायात के मुताबिक हज़ारों सालों में अरबों इंसानों ने हजर अस्वद का बोसा लिया और इन इंसानों के गुनाह चूस चूस कर हजर अस्वद सफ़ेद से स्याह हो गया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद कबीला बनु बकर बिन अबद मना ने कबीला जरम को मक्का से निकलने पर मजबूर तो किया, तो उन्होंने मक्का से बेदखल होते हुए काबा में रखे हुए 2 सोने के बने हरनों के साथ हजर अस्वद को काबा की दीवार से निकालकर ज़मज़म के कुएं में दफन कर दिया। यमन की जानिब कूच कर गए। अलबत्ता जिस वक़्त बनु जरहम के लोग हजर अस्वद को ज़मज़म के कुएं में छुपा रहे थे, तभी एक औरत ने उन्हें ऐसा करते देख लिया था। उस औरत की निशानदही पर हजर अस्वद को ज़मज़म के कुएं से निकालकर खाना काबा पर नस्ब कर दिया गया। जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से रुखसत हो गए तो उसके बाद 5 ऐसे मौक़े आए जब हजर अस्वद को चुराया गया और कभी शहीद किया गया। 317 हिजरी को करामतीन कबीले ने खाना काबा का मुहासरा कर लिया। ये मुहासरा कई दिन तक चलता रहा। फिर इन बदबख्तों ने खाना काबा पर हमला कर दिया और खाना काबा को लाशों से भर दिया। तकरीबन 700 मुसलमानों का खून खाना काबा में बहाया गया। आबे ज़मज़म के कुएं को भी लाशों और खून से भर दिया गया। ये बदबख्त यही नहीं रुके, बल्कि उसके बाद उन्होंने मक्का के लोगों की कीमती अशिया को और काबा में रखे जवाहरात को अपने कब्जे में ले लिया। फिर उनके सरदार ने काबा के गुलाफ को फाड़ कर अपने पैरोकारों में तकसीम कर दिया। उन्होंने काबा शरीफ के दरवाजे और उसके सुनहरी परनाले को भी उखाड़ डाला। नाज़रीन, फिर बात यहाँ भी ख़त्म न हुई। 7 ज़िलहिज्जा 317 हिजरी को सरदार अबू ताहिर ने हजर अस्वद को काबा मुशर्रफा की दीवार से
اکھاڑ لیا اور اس کی جگہ کو خالی چھوڑ دیا۔ حجر اسود کو بحرین کے علاقے میں منتقل کر دیا گیا۔ تقریباً 22 سال حجر اسود کعبہ شریف کی دیوار سے جدا رہا۔ اس دور میں کعبہ کا طواف کرنے والے صرف اس کی خالی جگہ کو چومتے یا اس کا استعلام کرتے تھے۔ پھر 22 سال بعد 10 ذی الحجہ 339 ہجری کو کرامتین قبیلے کے ایک بڑے سردار سنمبر بن حسن نے حجر اسود کو آزاد کروایا اور واپس حجر اسود کے اصل مقام پر پیوست کر دیا۔ 363 ہجری میں ایک رومی شخص نے اپنے کلاڑے سے حجر اسود پر کاری ضرب لگائی، جس کی وجہ سے اس پر چٹکنے کا ایک واضح نشان پڑ گیا۔ ناظرین، اس شخص نے دوسری شدید ضرب لگانے کے لیے جیسے ہی اپنے کلاڑے کو اٹھایا تو قریب ہی موجود ایک یمنی شخص نے اسے قتل کر ڈالا۔ اس کی حجر اسود پر دوسری ضرب لگانے کی خواہش دل ہی میں رہ گئی تھی۔ 413 ہجری میں فاطمید نے اپنے 6 پیروکاروں کو مکہ میں بھیجا، جس میں سے ایک کا نام الحاکم العبیدی تھا۔ وہ ایک مضبوط جسم کا مالک، سنہرے بالوں اور طویل قد و قامت والا انسان تھا۔ وہ اپنے ساتھ ایک تلوار اور ایک لوہے کی سلاخ کو بھی لایا تھا۔ اپنے ساتھیوں کے اکسانے پر اس نے دیوانگی کے عالم میں حجر اسود پر تاپڑ توڑ 3 ضربیں لگا ڈالی، جس کی وجہ سے حجر اسود کی کرچیاں اڑ گئی۔ معاذاللہ، جب تک حجر اسود کو پورا نہ اکھاڑ پھینکے گا تب تک سکون سے نہیں بیٹھے گا۔ اس موقع پر ایک مرتبہ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مدد آن پہنچی اور گھڑ سواروں کے ایک دستے نے ان سب افراد کو گھیرے میں لے لیا۔ ناظرین، سب کو پکڑ کر قتل کر دیا گیا اور بعد میں ان کی لاشوں کو بھی جلا دیا گیا تھا۔ ناظرین، 696 عیسوی میں جب حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی جان بچانے کے لیے خانہ کعبہ میں پناہ گزین ہوئے تو حجاج بن یوسف کی فوج نے خانہ کعبہ پر منجنیقوں سے پتھر برسائے اور پھر آگ بھی لگا دی۔ اس حملے میں حجر اسود کے 3 ٹکڑے ہو گئے، جسے بعد میں سونے میں جڑ کے خانہ کعبہ پر نصب کیا گیا۔ ناظرین، بات کر لیتے ہیں 990 ہجری میں ایک غیر عرب باشندہ اپنے ہتھیار کے ساتھ مطاف میں آیا۔ اس نے حجر اسود کو ایک اور ضرب لگائی۔ اس وقت کا شہزادہ نصیر مطاف طواف کی جگہ میں موجود تھے۔ انہوں نے اسے فوری طور پر موت کے گھاٹ اتار دیا۔ محرم 1351 ہجری میں ایک افغانی شخص مطاف میں آیا۔ اس نے حجر اسود کا ایک ٹکڑا توڑ کر باہر نکال لیا۔ خانہ کعبہ کے غلاف کا ایک ٹکڑا بھی چوری کر لیا۔ اس پاگل شخص نے خانہ کعبہ کی سیڑھیوں کو بھی نقصان پہنچایا۔ اسی دوران کعبہ شریف کے گرد کھڑے محافظوں نے اسے پکڑ لیا اور پھر اسے موت کی سزا دے دی گئی تھی۔ پھر بات کر لیتے ہیں 28 ربیع الاول سن 1351 ہجری کو شاہ عبدالعزیز نے اس پتھر کو دوبارہ کعبہ شریف کی دیوار میں نصب کروا دیا۔ ناظرین، یہ تھے وہ 6 مواقع جب حجر اسود کو چوری یا شہید کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔